बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम कड़वी बात और मैं हूं जुल्फ़कार बेर। नाज़रीन, अगस्त के वस्त में मौजूदा हुकूमत की जो मुद्दत है वो पूरी हो जाएगी। अब मुशावरत का अमल जारी है कि असम्बलियाँ चंद रोज़ पहले डिज़ाल्व कर दी जाएँ या ये मुद्दत पूरी करें। अगर चंद दिन पहले असम्बलियों को तोड़ दिया गया तो फिर इंतखाबात के लिए 90 रोज़ हैं, और अगर असम्बलियों ने अपनी मुद्दत पूरी की तो 60 रोज़ के अंदर इंतखाबात वो कराना आइनी ज़रूरत है। अब देखते हैं कि इस हवाले से भी आइन पर अमल होता है या पंजाब असम्बली के इलेक्शन वाला ही हाल होगा। दूसरी तरफ इस वक्त दुबई में जो मुशावरत का अमल है वो जारी है, और नेक्स्ट किस तरह की हुकूमत बननी है, कौन वज़ीर आज़म बनेगा, क्या होगा, किस तरह इत्तेहाद किया जाएगा, सीट एडजस्टमेंट कहाँ होगी, किसका मुकाबला किससे होगा, ये सारी तफसीलात दुबई में तय की जा रही है। लेकिन सवाल तो ये उठता है कि अगर ये सारी तफसीलात इसी तरह तय होनी है, मामलात मुज़ाकरात के ज़रिए ही होने हैं, तो फिर इलेक्शन होने क्यों हैं? कौन किसके ख़िलाफ़ इलेक्शन लड़ेगा? क्योंकि जिन लोगों ने इलेक्शन लड़ना है वो तो अपने आपस में मुशावरत कर रहे हैं, वो तो तफसीलात तय कर रहे हैं, वो तो वज़ीर आज़म के हवाले से मुशावरत कर रहे हैं कि किसका हक़ बनता है, किसको हुकूमत में होना चाहिए, कैसी हुकूमत बनेगी। क्योंकि इस वक्त अपोजिशन मौजूद नहीं है, तमाम के तमाम जो पार्टीज़ हैं वो हुकूमत में शामिल हैं और इलेक्शन भी उन्हीं के दरमियान भी होना है। तो अगर ये सारा अमल हो रहा है जैसा कि हमें नज़र भी आता है, तो फिर आप कम से कम आवाम के पैसे तो बचा लें। गुज़श्ता हवाले से भी जब ये पूछा गया था इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान से कि इलेक्शन के लिए कितने फ़ंड्स चाहिए, तो उस वक्त 60 अरब रुपए वो बताए गए थे। तो ये 60 अरब रुपए ही बचा लें। इलेक्शन करा के आपने करना क्या है, उससे क्या नतीजा अक्स होना है? क्योंकि जिनके दरमियान इलेक्शन होने जा रहा है वो तो आपस में राब्ते में है। तो बेहतर यही है कि कोई पर्ची सिस्टम कर लिया जाए, इनके भी खर्चे बचाए जाएँ, आवाम के भी जो ये पैसे हैं वो बचा लिए जाएँ। आवाम के फलाह बहबूद पर अगर आप ये पैसे लगा देंगे जो कि इलेक्शन के लिए मुख्तस करने हैं, तो लोग भी आपको दुआएँ देंगे। दूसरी तरफ निगरान हुकूमतों के हवाले से मुशावरत का अमल जारी है। वैसे निगरान हुकूमतों का जब ज़हन में खाका आता है तो पहली चीज़ यही होती है कि ये लोग गैर जानबदार होंगे, गैर जानबदारी से फ़ैसले करेंगे, आएंगे और इनकी सारी तवज्जो इलेक्शन कराने पर मबजूल होगी। लेकिन हमने पंजाब में देखा कि ऐसी निगरान हुकूमत आई जिसने इलेक्शन कराने के अलावा सब काम किए। उसने पेंशन के हवाले से बुनियादी फ़ैसले वो कर दिए, इसी तरह हेल्थ कार्ड को लेकर जो अहम मामलात थे उस पर काम किया, दीगर और कई ऐसे काम वो कर गए जो उनके हवाले से उनको मैंडेट ही असल नहीं था, लेकिन जो असल काम था इलेक्शन वाला उस तरफ उन्होंने कदम नहीं बढ़ाया। इसी तरह मरकज़ के हवाले से अब तक जो नाम मीडिया के ज़रिए सामने आ रहे हैं, जिसमें नजम सेठी साहब हैं, जिसमें मोहसिन बेग साहब हैं, आज चीमा साहब हैं और दीगर नाम शामिल है, इसमें कोई ऐसा नाम नहीं है जिसको आप कह सकें कि ये गैर जानबदार है। कोई नाम सामने आएगा तो छोटा सा जो बच्चा है 10-12 साल का, वो भी आपको बता देगा कि इस बंदे का ताल्लुक या झुकाव फलां जमात की तरफ है। तो फिर ये सिस्टम लाने की ज़रूरत क्या है? किसकी आंखों में धूल झोंकने की कोशिश की जा रही है? बचा लें कौम का जो पैसा है, वो अगर आप बचा लें तो बेहतर है। एक क्रिकेट में इस्तिलाह है वॉक ओवर की, वॉक ओवर दे दिया जाए तो मैच ही नहीं होता। तो वो मैच जिस तरह खिलाड़ियों का वक्त ज़ाया होना होता है, वहाँ पैसे लगने होते हैं, लंच, दीगर अंपायर की फ़ीस और दीगर जो अखराजात हैं वो बचाने के लिए वॉक ओवर दे दिया जाता है। तो इस वक्त भी अगर वॉक ओवर दे दिया जाए, यकीन जानिए आवाम ने कोई गिला नहीं करना, क्योंकि उनको पता है कि उनका जो वोट है उस हवाले से उनको पाबंद किया जा रहा है कि आपने देना किसको है। बस उनके पास ऑप्शन महदूद होंगे। जब ऑप्शन ही महदूद हैं, वोट की कोई अहमियत ही नहीं है, तो फिर इलेक्शन की ज़रूरत कहाँ रह जाती है? और ये किसी ख़ास जमात के हवाले से मैं बात नहीं कर रहा, ये तमाम जमातों से ताल्लुक़ रखने वाले जो जमहूरियत पसंद वोटर हैं, ये उनका मौक़िफ़ है, ये उनकी सोच है कि उनके वोट को इज़्ज़त दी जाए। वो जिसको वोट देना चाहते हैं उसी को वोट वो डाला जाए। लेकिन माहौल हमें नज़र आ रहा है कि इस बार ऐसा होने वाला नहीं है। दूसरी तरफ ईद के मौके पर यह खुशखबरी सुनाई गई कि IMF के साथ मुआहदा तय पा गया है, और इस मौके पर वज़ीर आज़म पाकिस्तान ने वज़ीर ख़जाना के हमरा बाकायदा प्रेस कॉन्फ्रेंस की, फ़ख्र के साथ बताया कि $3 अरब आने वाले हैं। और इस सिलसिले में उन्होंने बहुत सी तफसीलात भी बताई, साथ साथ ये भी बताया है कि श्रीलंका के सदर ने भी सिफारिश की है
IMF کے چیف کو کہا کہ بچا لیجئے پاکستان کو۔ آپ کو بھی سن کر ہنسی آئی ہوگی، مجھے بھی حیرت بھی ہوئی، دکھ بھی ہوا اور ہنسی بھی آئی کہ سری لنکا جو خود ڈیفالٹ کر چکا ہے اس کا صدر ہمارا سفارشی ہے۔ یہ پریس کانفرنس اور یہ واقعہ سن کر مجھے ایک لطیفہ یاد آ گیا۔ دوسری جنگ عظیم کے موقع پر ملکہ برطانیہ کے ہرکارے پاکستان کے کسی گاؤں میں گئے، وہاں ایک میراثی کے گھر گئے اور اس کو کہا کہ تاج برطانیہ کے تحفظ کے لیے آپ کے بیٹوں کی ضرورت ہے، یہ محاذ جنگ پر جائیں گے، ملکہ برطانیہ کی طرف سے لڑیں گے۔ تو میراثی کا جواب تھا کہ میرے بیٹے ملکہ برطانیہ پر قربان، لیکن گل اگر ساڑھے تے آ گئی ہے تو ملکہ نو کہو کہ صلح ہی کر لو۔ یہی ہم بھی کہیں گے کہ اگر معاملات یہاں تک پہنچ چکے ہیں کہ جو ڈیفالٹ کردہ ملک ہے اس کا صدر ہمارا سفارشی ہے تو پھر گل رہن ہی دیو۔ معاملات اتنے گمبھیر ہو چکے ہیں، اتنی صورتحال سنگین ہے، لیکن کسی کو کوئی احساس نہیں۔ کب تک یہ مانگے تانگے کی جو معیشت ہے وہ چلتی رہے گی؟ کب تک یہ سلسلہ یوں ہی آگے بڑھتا رہے گا؟ خدا کے لیے، جس طرح آپ خود کہہ رہے ہیں کہ IMF نے آپ کی ناک رگڑوائی ہے، تو جتنی مشکل سے یہ آپ کو پیسے ملے ہیں اس طرح اس کا استعمال بھی کر لیجئے۔ اس کو استعمال اس طرح کیجئے کہ ملک اپنے پاؤں پر کھڑا ہو، لیکن ہونا نہیں ہے، کیونکہ جو گراؤنڈ ریالٹیز ہیں وہ یہی ہیں کہ یہ مانگے تانگے سے کے جو پیسے ہیں اس سے بھی عیاشی ہی ہونی ہے، اس سے بھی حکمرانوں نے اپنے خزانے بھرنے ہیں، اس سے بھی جو حکومت کا پہیہ ہے وہ چلتا رہے گا، لیکن عوام کے جو چولہے ہیں وہ بند ہو جائیں گے۔ تو عوام اب اس حوالے سے کافی پریشان ہے، کیونکہ جب بھی قرضہ لیا جاتا ہے وہ لیتے تو حکمران ہیں، ان کی عیاشیوں پر لگ جاتا ہے، لیکن ادائیگی وہ عام لوگ ہی کرتے ہیں، ٹیکسز کے ذریعے عام آدمی ہی اس کو ادا کرتا ہے۔ بجٹ بھی لاگو ہو چکا ہے اور اس بجٹ کے ذریعے IMF کے ساتھ معاہدے کے تناظر میں تقریباً 300 ارب کے اضافی ٹیکس عائد کیے گئے ہیں۔ باقی جو روٹین کے ٹیکسز ہیں وہ تو ہیں ہی ہیں، لیکن اضافی ٹیکس بھی وہ عائد کر دیے گئے ہیں۔ دیگر اور کئی ایسے اقدامات اٹھائے گئے ہیں جس سے مہنگائی میں اضافہ ہوگا۔ مہنگائی اگر حکمران طبقہ اور عوام مل کر سہر رہے ہوں تو کوئی بات نہیں، یہ قومی یکجہتی کا اظہار ہوگا، لیکن ایسا ہوتا نہیں ہے۔ عوام مہنگائی کے چکی تلے پس رہے ہوتے ہیں اور دوسری طرف حکمران ہیں جو عیاشیاں کر رہے ہوتے ہیں، جنہیں کوئی اس سے غرض نہیں۔ جو خزانے کے منہ ہیں ان کے لیے کھلے ہیں، ان کی صحت خراب ہوگی تو سرکاری خزانہ حاضر ہے، انہوں نے کہیں جانا ہے تو سرکاری خزانہ قدم بوسی کے لیے حاضر ہوتا ہے۔ اسی طرح دیگر معاملات کے لیے وہ تمام جو وسائل ملک میں موجود ہیں وہ ان کے سامنے ہاتھ باندھے کھڑے ہوتے ہیں۔ معیشت کی حالت، لوگوں کے کاروبار تباہ و برباد ہو چکے ہیں، لیکن کوئی کاروبار چل رہا ہے تو وہ حکمرانوں کا، ان کی آل اولاد کا کاروبار وہ ترقی پا رہا ہے۔ وہ کل ان کے پاس اگر 1 ارب روپیہ تھا تو آج سینکڑوں ارب روپے کے وہ مالک ہیں۔ انہوں نے جس کاروبار میں ہاتھ ڈالا، ترقی کرتے کرتے کہاں سے کہاں پہنچ گئے۔ کیا وجہ ہے کہ عام آدمی کا کاروبار چل نہیں پا رہا، ملک آگے نہیں بڑھ پا رہا، صرف حکمران ہیں ترقی کرتے جا رہے ہیں، عام آدمی میرے جیسے آپ جیسے آدمی وہ پیچھے کی طرف جا رہے ہیں۔ لیکن یہ اب کھیل زیادہ دیر چلنے والا نہیں ہے۔ خدا را اب جو قرضہ ملا ہے آپ کو تو اس کو استعمال کریں، اس کو اپنے پر نہیں عوام پر استعمال کریں، اور ایسی پالیسی بنائیں کہ یہ جو گھنونا کھیل ہے، یہ جو مانگے تانگے کی معیشت ہے، اس سے ہمیں چھٹکارا ملے، ہم اپنے پاؤں پر کھڑا ہو سکیں، تاکہ بین الاقوامی برادری میں ہم بھی سر اٹھا کر جئیں، ہم بھی سر اٹھا کر چلیں، ہم بھی کسی ایئرپورٹ پر جائیں تو کوئی ہمیں عزت ملے۔ تو یہ عزت اسی وقت مل سکتی ہے جب حکمران ہمیں باعزت بنانے کی کچھ کوشش کریں گے۔ امید کرتے ہیں کہ صورتحال میں انشاءاللہ وہ بہتری آئے گی۔ اس کے لیے ہم تو دعا ہی کر سکتے ہیں، اور اس حوالے سے جو پروگرام ہیں، مختلف جو پروگرام ہوتے ہیں اس میں ہم بات کر سکتے ہیں، تو انشاءاللہ بات کرتے رہیں گے۔ آج کے لیے اتنا ہی، اجازت دیجیے، اللہ نگہبان۔